हेलो डियर स्टूडेंट्स। आज हम जिस नॉवल की बात करेंगे वो है द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट। मोहसिन हामिद इसके राइटर हैं। मोहसिन हामिद 1971 में लाहौर पाकिस्तान में पैदा हुए थे। मोहसिन हामिद एक नॉवलिस्ट, राइटर एंड ब्रांड कंसल्टेंट हैं। इस वक्त वो बरतानिया में मुकीम हैं। द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट के अलावा उन्होंने मोथ स्मोक, हाउ टू गेट फिल्दी रिच इन राइजिंग एजिया एंड एग्जिस्ट वेस्ट जैसे भी मास्टरपीसेस दिए हैं। ये नॉवल द रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट पब्लिश हुआ था सन 2007 में। इसकी टेक्निक फ्रेम स्टोरी पे है। फ्रेम स्टोरी होती है कि आप एक प्लॉट, एक मेन स्टोरी के अंदर एक शॉर्ट स्टोरी और दी जाए जो कि मेन स्टोरी को सपोर्ट करने के लिए होती है। इस कहानी में भी दो स्टोरी साथ चलेंगी। एक स्टोरी वो जो मोहसिन हामिद बीइंग अ राइटर सुना रहा है, और एक स्टोरी वो जो साथ साथ दिखाई जा रही है, जो स्टोरी वो बता रहा है। दूसरी, इसका ड्रामेटिक मोनोलॉग में इसको लिखा गया है। ड्रामेटिक मोनोलॉग एक सीरियस सिचुएशन दिखाई जाती है। इसमें एक बहुत ही संजीदगी के साथ और सच्चाई पर मबनी सिचुएशन बताई जाती है, लेकिन जो कैरेक्टर्स होते हैं वो सारे ड्रामेटिक होते हैं। वो सारे कैरेक्टर्स फिक्शनल, मतलब तसव्वुराती और खुद से बनाए हुए होते हैं। कहानी शुरू होती है चंगेज के किरदार से। चंगेज एक पाकिस्तानी है, लाहौर में रहता है, और वो एक अरसा अमेरिका रहकर आया है। वो एक ढाबे पे बैठा चाय का इंतजार कर रहा है। उसके साथ एक अननोन शख्स है जिसका नाम राइटर ने नहीं बताया, वो बैठा है, जो बज़ाहिर अंग्रेज लगता है। चंगेज उस अंग्रेज को अपने बारे में कुछ बताना चाहता है, खासकर उसके अमेरिका में रहने के तजर्बात और उसका एरिक नामी एक लड़की से अटैचमेंट। उसने बताया कि उसने फाइनेंस में बैचलर किया था, फिर उसने अंडरवुड सैमसन नामी एक फर्म ज्वाइन की, और फिर प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन भी किया। लेकिन जब वो छुट्टियां मनाने ग्रीस गया, तब उसको एक लड़की पसंद आई, और वो लड़की एक राइटर थी, उसका नाम एरिक था, और वो उसके करीब होता गया। दोनों एक दूसरे के करीब आए और दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। मगर एरिक को एक और शख्स में दिलचस्पी थी, और वो था क्रेस। इस अटैचमेंट ने क्रेस और एरिक के अटैचमेंट ने चिंगेज के दरमियान में एरिक और चिंगेज के दरमियान में दूरियां पैदा करनी शुरू कर दी, और दोनों एक दूसरे से दूर हो गए। मगर एक लंबे अरसे के बाद वो दोनों एक दूसरे के फिर करीब आए, और फिर से उन्होंने अपना ताल्लुक बहाल किया। दोनों जब एक दूसरे के करीब आते और एरिक को क्रिस याद आता, तो चिंगेज उसको कहता कि तुम क्रिस को इमेजिन कर सकती हो। लेकिन इस चीज ने एरिक की ज़हनी हालत खराब कर दी थी। एरिक ने खुद को एक मेंटल इंस्टीट्यूशन में दाखिल करवाया, और वो अपना इलाज करवाने लगी। चिंगेज एक असाइनमेंट पे चिली चला गया, और जब वो चिली से वापस आया तो उसने देखा कि एरिक पहले से बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी थी, और उसका जिस्म भी वैसा नहीं रहा था। और उससे ये भी पता चला कि एरिक आप मिसिंग है, और उसको उसके कपड़े भी हडसन रिवर के करीब देखे गए थे। उसके बाद से एरिक का किसी को नहीं पता। चिंगेज अपना काम करने लगा, अपनी नौकरी करने लगा, और उसकी इस मेहनत से बहुत सारे उसके सीनियर्स और उसके अफसरान उससे खुश थे, खासकर जिम। जिम वो शख्स है जिसने उसको अपॉइंट किया था, भर्ती की थी या बहाल करवाया था। उन दोनों के दरमियान में, जिम और चिंगेज के दरमियान में अच्छी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होने लगी। इस खुशी पर और इस कामयाबी की वजह से जिम ने चिंगेज को एक और असाइनमेंट दी, जो चिली और फिलिपाइन में थी। वो चला तो गया, लेकिन वहां पर वो अपनी और एरिक के जुदाई की वजह से काम पे ध्यान ना दे सका, और इस डिप्रेशन की वजह से वो बगैर असाइनमेंट मुकम्मल किए अमेरिका वापस आ गया। अब उसकी असाइनमेंट ना होने की वजह से उसको कंपनी से निकाल दिया गया था, और वो अब एक जॉबलेस इंसान था। इसी दौरान 9/11 का वाकया होता है, और चिंगेज ये देखता है कि किस तरह से अंग्रेज मुसलमानों को
خاص کر پاکستانیوں کو تذلیل کا نشانہ بناتے ہیں۔ چنگیز نے اتنی بے حرمتی، اتنی ذلالت برداشت نہیں کی تھی کیونکہ وہ معمولی انسان نہیں تھا، لیکن اس نے اس سارے ایک ذلالت کے بعد واپسی کا سوچا اور وہ لاہور واپس آ گیا۔ لاہور میں اس نے ایک نجی یونیورسٹی میں فائنانس کے ٹیچر کے طور پہ پڑھانا شروع کر دیا۔ بہت سارے اسٹوڈنٹس، شاگرد، طالب علم اس سے انسپائر ہوئے اور اس کے قریب ہوتے گئے۔ چنگیز ان کو پاکستان کی پالیسیز کے بارے میں بتاتا، پاکستان کی افیئرز کو ڈسکس کرتا اور ان کو یو ایس اور پاکستان کے ریلیشن کے بارے میں بھی سمجھانے کی کوشش کرتا۔ اس کے بہت سارے ایسے طالب علم بھی تھے جو اس کی ہر بات مانتے تھے اور اس کے کہنے پر چلتے تھے۔ ایک دن اس کے ایک اسٹوڈنٹ نے جو اس سے بہت انسپائر تھا، ایک امریکن ریپریزنٹیٹو پر، ایک امریکہ کا نمائندہ، اس پر حملہ کر دیا۔ وہ شخص خود تو نکل گیا کیونکہ وہ طالب علم تھا، لیکن چنگیز پکڑا گیا۔ اور پھر ایک دن چنگیز نے ٹی وی پر یہ بیان دیا کہ کس طرح سے امریکہ کی جو پالیسیز ہیں وہ صحیح نہیں ہیں۔ اس بات نے اور اس انٹرویو نے اسے لوگوں کی نظر میں مزید مشکوک بنا دیا تھا۔ اب اس کیفے پہ بیٹھے اس انگریز کے سامنے، جو کہ ایک اجنبی تھا، ارد گرد کا ماحول بہت خاموش تھا اور بڑا ہی عجیب طریقے سے دکھائی دے رہا تھا۔ وہ اجنبی انسان جس کے ہاتھ میں ایک سیٹلائٹ کا فون، جو آپ کو پتا ہے کہ ریکارڈنگ کے لیے یا ایون سگنل کے لیے بہت ہی ایڈوانس فون ہے، وہ اس کے پاس ہوتا ہے اور اس پہ بار بار میسیجز بھی آ رہے ہوتے ہیں، جو بات چنگیز کو مشکوک بناتی ہے۔ پھر اس کے پاس بہت سارے کپڑے ہوتے ہیں اور اس میں کسی حد تک یہ سمجھا جا رہا ہوتا ہے کہ شاید گن بھی ہو۔ چنگیز اس کے ساتھ ہوٹل روم تک چلتا جاتا ہے اور جیسے جیسے وہ چلتے جاتے ہیں، وہ امریکن اجنبی جو ہے اس کا شک بڑھتا ہے اور اس کے خطرات بھی بڑھتے جاتے ہیں۔ اور چونکہ وہ شروع سے ایک نروس دکھایا ہے، اس لیے وہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے اور وہ شاید گن نکالنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن چنگیز اس کو سمجھ جاتا ہے اور اس کو کہتا ہے کہ وہ ایک شریف آدمی ہے اور ایسا اس کا کوئی ارادہ نہیں ہے، سو وہ اپنے آپ کو سمجھائے اور اس کا بزنس کارڈ بھی رکھ سکتا ہے۔ لیکن ناول اینڈ ہونے لگتا ہے جب ان دونوں کی اس سیریس بات کے درمیان میں ویٹر آ جاتا ہے اور ویٹر اس کو کہتا ہے کہ چائے کا آرڈر آپ کا آ گیا ہے، جس وجہ سے ان دونوں کے درمیان بات ختم ہو جاتی ہے، جبکہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ ایک اسٹرینجر ایک CIA کا ایجنٹ ہوگا اور وہ چنگیز کو مارنے کے لیے آیا ہوگا، لیکن ویٹر کے آنے پر، جو کیفے کا یہ ڈھابے کا ویٹر تھا، اس کا پلان کینسل ہو گیا۔ اگر ہم اس کا سٹائل دیکھیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ریلکٹنٹ فنڈامنٹلسٹ میں محسن حامد نے کیا بتانے کی کوشش کی ہے، وہ یہ کہ جو امریکن ڈریم ہے، جس کے مطابق انگریزوں کا اور امریکنز کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ میں ہر کسی کے لیے ایکول اپرچونٹی ہے، کسی بھی ڈسٹنکشن کے بغیر، کسی بھی تفریق کے بغیر، تو یہ غلط ہے۔ وہاں پر مسلمانوں کی اور خاص کر پاکستانیوں کی وہ عزت نہیں جو ہونی چاہیے۔